नाज़रीन व सामाईन की खिदमत में सलाम अर्ज़ है। जोश मलिह आबादी के एक मरसिए सोगवारान हुसैन से ख़िताब को आप हज़रात के सामने पेश करने जा रहा हूँ। इसके क़ब्ल जोश ने ख़ुद मरसिए के बारे में अपने ख़यालात का जो इज़हार किया है उसका एक हल्का सा तारुफ़ उन्हीं के लफ्ज़ों में पेश करना चाहता हूँ, जिसका ज़िक्र जनाब डॉक्टर इस्मत मलिह आबादी ने अपनी किताब कुल्लियात मराफ़ी जोश मलिह आबादी में किया है, जिसमें उन्होंने तहरीर किया है कि जोश फरमाते हैं कि मरसियों से हमेशा आंसुओं और आहों का काम लिया गया और किसी एक मरसिया गो ने भी इस जानिब तवज्जो मबज़ूल नहीं की कि हुसैन अलैहिस्सलाम के किरदार को पेश करके मोमिनीन को ये सबक दे कि देखो, अगर तुम हुसैनी हो तो ख़बरदार बातिल की ताकत के सामने कभी सर न झुकाना और फरमान रवायाने दहर को खातिर में न लाना। और इसी को जहन में रखते हुए जोश ने जो मरसिया लिखा है, जिसमें उन्होंने सोगवारान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से ख़िताब करते हुए कहा है कि इनकलाबे तुंदखू जिस वक्त उठाएगा नज़र, करवटें लेगी ज़मी, होगा फलक ज़ेरो ज़बर, काँप कर होठों पर आ जाएगी रूहे बहरो बर, वक्त का पीराना साली से भड़क उठेगा सर, मौत के सैलाब में हर खुश को तर बह जाएगा, हाँ मगर नामे हुसैन इब्ने अली रह जाएगा। कौन जो हस्ती के धोखे में न आया वो हुसैन, सर कटाकर भी न जिसने सर झुकाया वो हुसैन, और जिसने मरकर गैरते हक़ को जिलाया वो हुसैन, मौत का मुँह देख कर जो मुस्कुराया वो हुसैन, कांपती है जिसकी पीरी को जवानी देखकर, हंस दिया जो तेगे कातिल की रवानी देखकर, हाँ निगाहे गौर से देखे गरोहे मोमनी, जा रहा है करबला खैरुल बशर का जानशी, आसमां है लर्ज़ा बर अंदाम जुम्बिश में ज़मी, फ़र्क पर है साया अफ़गन शह परे रूहुल अमी, ए शगुफ़ो अस्सलाम, ए खुफ्ता कलियो अलविदा, ए मदीने की नज़र अफरोज़ गलियो अलविदा, होशियार ए साकितो खामोश कूफे होशियार, आ रहे हैं देख वो आधा कतार अंदर कतार, होने वाली है कशाकश दरमियाने नूरो नार, अपने वादों पर पहाड़ों की तरह रह उस्तवार, सुबह कब्ज़ा करके रहती है अंधेरी रात पर, जो बहादुर हैं अड़े रहते हैं अपनी बात पर, लू के झक्कड़ चल रहे हैं गैज़ में है आफ़ताब, सुर्ख ज़र्रों का समंदर खा रहा है पेचोताब, तशनगी गर्मी तलातुम आग दश्ते इज़्तिराब, क्यों मुसलमानों ये मंजिल और आले बू तुराब, किस ख़ता पर तुमने बदले इनसे गिन गिन के लिए, अरे फ़ातिमा ने इनको पाला था इसी दिन के लिए, लो वो मख्तल का समा है वो हरीफ़ों की कतार, लो वो मख्तल का समा है वो हरीफ़ों की कतार, बह रही है नहर लो वो सामने बेगाना वार, वो हुआ इस्लाम का सरताज मरकब पर सवार, धूप में वो बर्क़ सी चमकी वो निकली ज़ुल्फ़िकार, आ गई रन में अजल तेगे दुदम तौले हुए, और जानिबे आधा बढ़ा दोज़ख वो मुँह खोले हुए, दूर तक हिलने लगी घोड़ों की
ٹاپوں سے زمین دور تک ہلنے لگی، گھوڑوں کی ٹاپوں سے زمین کوہ تھرانے لگے، تیورا گئی فوجیں لئیں، زد پر آ کر کوئی بچ جائے، نہیں ممکن نہیں، لو حسین ابن علی نے وہ چڑھا لی آستین، آستین چڑھتے ہی خون ہاشمی گرما گیا، ناخدا ہوشیار دریا میں تلاطم آ گیا۔ ظہر کے ہنگام کچھ جھکنے لگا جب آفتاب، ذوق طاعت نے دل مولا میں کھایا پیچ و تاب، آ کے خیمے سے کسی نے دوڑ کر تھامی رکاب، ہو گئی بزم رسالت میں امامت باریاب۔ تشنہ لب ذروں پہ خون مشک بو بہنے لگا، تشنہ لب ذروں پہ خون مشک بو بہنے لگا، خاک پر اسلام کے دل کا لہو بہنے لگا، خاک پر اسلام کے دل کا لہو بہنے لگا۔ آفریں چشم و چراغ دودمان مصطفیٰ، آفریں صد آفریں وہ مرحبا صد مرحبا، مرتبہ انسان کا تو نے دوبالا کر دیا، اور جان دے کر اہل دل کو تو سبق یہ دے گیا۔ کشتی ایمان کو خون دل میں کھینا چاہیے، حق پہ جب آنچ آئے تو یوں جان دینا چاہیے۔ اے محیط کربلا، اے ارض بے آب و گیاہ، جرأت مردانہ شبیر کی رہنا گواہ، حشر تک گونجیں گے تجھ میں نعرہ ہائے لا الہ، کج رہے گی فخر سے فرق رسالت پر کلاه۔ یہ شہادت ایک سبق ہے حق پرستی کے لیے، ایک ستون روشنی ہے بحر ہستی کے لیے۔ تم سے کچھ کہنا ہے اب اے سوگواران حسین، یاد بھی ہے تم کو تعلیم امام مشرقین، تا کجا بھولے رہو گے غزوہ بدر و حنین، کب تک آخر ذاکروں کے تاجرانہ شور و شین، ذاکروں نے موت کے سانچے میں دل ڈھالے نہیں، یہ شہید کربلا کے چاہنے والے نہیں۔ کہہ چکا ہوں بار بار اب بھی کہتا ہوں یہی، کہہ چکا ہوں بار بار اور اب بھی کہتا ہوں یہی، معنی شیون نہیں میرا پیام زندگی، لیکن اتنی عرض ہے اے نو اسیر بزدلی، اپنی نبضوں میں رواں کر خون سرجوش علی ابن کوثر، پہلے اپنی تلخ کامی کو تو دیکھ، اپنے ماتھے کی ذرا مہر غلامی کو تو دیکھ، جس کو ذلت کا نہ ہو احساس وہ نامرد ہے، تنگ پہلو ہے وہ دل جو بے نیاز درد ہے، حق نہیں جینے کا اس کو جس کا چہرہ زرد ہے، خودکشی ہے فرض اس پر خون جس کا سرد ہے، وقت بیداری نہ غالب ہو سکے جو نوم پر، لعنت ایسی خفتہ ملت پر، تف ایسی قوم پر، زندہ رہنا ہے تو میرے کارواں بن کر رہو، اس زمین کی پستیوں میں آسماں بن کر رہو، دور حق ہو تو نسیم بوستاں بن کر رہو، عہد باطل ہو تو تیغ بے امان بن کر رہو، دوستوں کے پاس آؤ نور پھیلاتے ہوئے، اور دشمنوں کی صف سے گزرو آگ برساتے ہوئے۔ دور محکومی میں راحت کفر، عشرت ہے حرام، مہوشوں کی چاہ ساقی کی محبت ہے حرام، علم ناجائز ہے دستار فضیلت ہے حرام، انتہا یہ ہے غلاموں کی عبادت ہے حرام، کوئے ذلت میں ٹھہرنا کیا گزرنا بھی حرام، صرف جینا ہی نہیں
اس طرح مرنا بھی حرام۔